उम्मत फाउंडेशन की जानिब से हमारा एक इजरा हुआ, एक वेबसाइट का इजरा किया गया, जिसके हमारे जनाब सदर हज़रत मौलाना मुफ्ती सलमान साहब दामत बरकातहुम और इसी तरह हमारे फाउंडेशन के नायब सदर हज़रत मौलाना मुफ्ती सैयद शहाबुद्दीन साहब दामत बरकातहुम के हाथों से अभी जो इफ्तिताह अमल में लाया गया। जिस तरह आप खूब जानते हैं कि गुज़िश्ता 15 दिन पहले ये प्रोजेक्ट जो है कोर्सेस का स्किल डेवलपमेंट कोर्सेस का शहर मैसूर लाया गया। इसके अंदर हमारे एनआर कॉन्स्टिट्यूंसी के एमएलए जनाब तनवीर सेठ साहब के बहुत ही ज़्यादा ममनून व मशकूर हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह आपने इतना बेहतरीन प्रोजेक्ट जो है हमारी कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर लेकर आए, जिससे ऐसे तलबा व तालिबात जो 10वीं 8वीं और 12वीं जमात किसी वजह से फेल हो गए हैं और वो जो हैं बिल्कुल कहीं जॉब भी अटेंड नहीं कर रहे हैं और पढ़ाई भी नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे बच्चों को हमारे मायूस होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि माशाल्लाह बेहतरीन स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज जो हैं नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की जानिब से, जो हिंदुस्तान का एक बहुत बड़ा इदारा है, इसकी जानिब से अल्हम्दुलिल्लाह ये कोर्स हमारे पास आया हुआ है। इसके अंदर फिलवक्त हमने 10 बच्चों को इसके अंदर दाखिला लेने का एक प्रोजेक्ट बनाया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये उम्मत फाउंडेशन की जानिब से 50 बच्चों को इसके अंदर दाखिलात का हमने जो है एक फॉर्म बनाया हुआ है। तो हम तमाम शहर के लोगों से अपील करते हैं कि ऐसे बच्चों को जो है अभी हम इसका न्यूज़ के ज़रिए भी हम अपना वेबसाइट का एड्रेस देंगे और इसके साथ साथ व्हाट्सएप के अंदर, फेसबुक के अंदर भी जो है ये सारी चीज़ें देंगे और हमारे चैनल के ज़रिए से हमारे कॉन्टैक्ट नंबर्स भी देंगे। जो कोई अहबाब इसके अंदर जो है अपने बच्चों को या कोई कैंडिडेट्स डायरेक्टली अगर एनरोल होना चाहते हैं तो वो भी हमसे रब्ता कर जो है इसके अंदर अपना दाखिला करा सकते हैं। इसमें लड़कियों को भी? जी, लड़कियों को और लड़कों को, दोनों को। और इसके अंदर जो है बिलखुसूस इसमें मणिपाल जो है, मणिपाल हॉस्पिटल जो गुज़िश्ता कोलंबिया एशिया हुआ करती थी, वो हमारे साथ एसोसिएशन है और इसी तरह लायंस क्लब ऑफ द मैसूर और डॉक्टर विजेंद्र रेड्डी साहब, ये भी जो हैं हमारे साथ एसोसिएशन होकर इन लोगों के साथ हम मिलकर काम कर रहे हैं। इसमें हमारे मुमताज़ साहब जो है बढ़ चढ़कर हमें गाइडेंस भी करते हैं और हमेशा हमारे साथ भी रहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हम सब के लिए एक खुशी की बात है कि हमारे नरसिंह महाराजा हल्के के अंदर नौजवान बच्चे और बच्चियों के लिए खुसूसन, जैसे अभी बताया गया, जो बच्चे 8वीं जमात, 10वीं जमात और 12वीं जमात में किसी वजह से पीछे रह गए हैं और वो कामयाबी तक नहीं पहुंच सके हैं, ऐसे बच्चों को अपनी सलाहियतों को उजागर करने और अपने खुदादाद सलाहियतों को बरूए कार लाने के लिए हमारे हल्के के एमएलए आली जनाब अलहाज तनवीर सेठ साहब की कोशिश से ये एक प्रोजेक्ट और एक स्कीम के तहत गोया ये सहूलत लाई गई है कि हमारे बच्चे इससे फ़ायदा उठाएं। स्किल डेवलपमेंट का मतलब वैसे होता है अपने अंदर पाए जाने वाली खूबियों को काम में लाना। इस्लाम इस बात की हर मुमकिन कोशिश करता है। मुझे एक सहाबिया का नाम याद आ रहा है, वैसे और भी बहुत लंबी फहरिस्त है इस सिलसिले में। गालिबन हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा, इनके बारे में आता है कि ये नर्सिंग जानती थी। उस ज़माने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में नर्सिंग को जानती थी कि ज़ख्मी जो सहाबा ज़ख्मी होते थे, जो हज़रात किसी चोट का, किसी मोच का शिकार हो जाते थे, उनकी दवा दारू करना, उनका इलाज करना, उनकी मरहम पट्टी करना इनको आता था। और फिर दूसरे सहाबियात को ये ट्रेनिंग देती थी, बाकायदा उनको सिखाया करती थी कि नर्सिंग कैसे की जाती है। तो मालूम हुआ कि ये एक इंसानी ज़रूरत है और इंसानी हमदर्दी के खातिर एक मोमिन व मुसलमान को ऐसा करना चाहिए। तो आजकल के हालात में हम अच्छी तरह जानते हैं, कोविड की वजह से और फिर नई एक वबा शुरू हो रही है ओमिक्रॉन के नाम से, मुख्तलिफ़ बीमारियां आए दिन पैदा हो रही हैं। अल्लाह हम सब की इससे हिफाजत फरमाए। हर आदमी को दूसरे आदमी की ज़रूरत इसमें ज़रूर पड़ जाती है।
کسی نہ کسی درجے میں ہر آدمی دوسرے آدمی کا محتاج ہوتا ہے، خصوصاً ایسے نوجوان بچے اپنی خداداد صلاحیت جن کے اندر ہوتی ہے۔ بسا اوقات ہم دور دور سے ڈرے ہوئے ہوتے ہیں، سہمے ہوئے ہوتے ہیں، گھبرائے ہوئے ہوتے ہیں۔ نیا بچہ جب سائیکل پہلی بار شروع کرتا ہے تو گھبراتا ہے، جب چلانے لگتا ہے تو بہت تیز چلاتا ہے، ہمیں خود روکنا پڑتا ہے کہ اتنا تیز مت چلاؤ۔ تو انجیکشن سے ہم ڈرتے ہیں اور کسی ایسے نئے کام سے ہم گھبراتے ہیں۔ جب ایک دو مرتبہ ہمیں سرنج کیسے لگایا جاتا ہے، انجیکشن کیسے دیا جاتا ہے، ویکسین کیسے جسم کے اندر پہنچایا جاتا ہے، ایک دو مرتبہ ہم اسے سیکھ لیں تو خود ہمارے اندر بھی اس کی ہمت پیدا ہو جا سکتی ہے۔ کتنے گھرانے ایسے ہیں کووڈ کے زمانے میں آکسیجن کے سلنڈر کو اور پھر اسے ماسک لگانے کو اس کا طریقہ معلوم نہیں ہونے کی وجہ سے کتنے لوگ اس میں شاید موت کا شکار ہوئے۔ ان کے پاس چیزیں مہیا تھیں، سلنڈر تھا اور پھر وہ ساری چیزیں تھیں، لیکن صرف اسے کنیکٹ کرنے، اسے جوڑنے اور پھر اس کا استعمال کرنے میں ان سے ایسی کمزوری ہو گئی یا پھر گھبرا گئے وہ کہ پتہ نہیں اس میں کیا ہو جائے گا، کیسے ہو جائے گا، تو اسی کی وجہ سے ان کے گھر والوں کی موت کا وہ سبب بن گئے یا پھر ان کی بیماری بڑھتی چلی گئی۔ تو ایسے حالات میں مسلمان نوجوان بچے اور بچیاں، چونکہ عورتوں کو بھی لڑکیوں کی ضرورت پڑتی ہے خدمت کرنے والی، مردوں کو مرد بچوں کی ضرورت پڑتی ہے خدمت کرنے والے، دونوں طرح کے ایسے ہماری امت کے اندر، ہماری ملت کے اندر ایسے افراد تیار ہوں جو اس سے فائدہ اٹھائیں تو انشاءاللہ اس سے مسلمانوں کا بھی ضرور فائدہ ہوگا، لیکن اس سے کہیں آگے چل کر انسانیت کا فائدہ ہوگا۔ من کان فی حاجت اخیہ کان اللہ فی حاجتہ، کہ حدیث کا مفہوم ہے جو آدمی اپنے بھائی کی ضرورت میں لگتا ہے، اس کے کام میں لگتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی مدد میں لگ جاتے ہیں۔ اب یہاں مسلمان نہیں کہا گیا، غیر مسلم کا فرق نہیں کیا گیا، یہاں کوئی تمیز اس کی بیان نہیں کی گئی، مطلق طور پر کہا گیا کہ آپ اپنے بھائی کی مدد میں لگیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کا ساتھ دیں گے، آپ کی مدد فرمائیں گے۔ جو بچے پابندی کے ساتھ اس انرولمنٹ میں شامل ہوں اور پھر اس کورس کو اپنائیں اور 3-3.5 مہینے کا یہ کورس مکمل کریں تو باقاعدہ ان کو ایک وظیفے کے طور پر اسٹیفنڈ بھی دیا جا سکتا ہے اور پھر ان کو ایک سند کے طور پر ان کو ایک سرٹیفکیٹ بھی دی جاتی ہے، جس کے ذریعے سے وہ آگے دوسری جگہوں پر کچھ چھوٹا موٹا جاب بھی کر سکتے ہیں، کام بھی کر سکتے ہیں، تو ہمارے لیے ایک دنیاوی فائدہ بھی اس کے اندر ہو سکتا ہے۔ بعض غریب علاقوں کے بچے ہمارے یہاں مدارس میں پڑھنے کے لیے آتے ہیں، پڑھنے میں کمزور ہوتے ہیں، تو دیکھا یہ جاتا ہے کہ اسکول کے لوگ بھی تعلیم میں کمزور ہونے کی وجہ سے اس بچے کو اسکول سے فارغ کر دیتے ہیں اور پھر وہ اس کے بعد گھومتا پھرتا مدرسے کو آتا ہے، دینی مدرسے میں آتا ہے، مدرسے میں بھی وہ بچہ چل نہیں پاتا تعلیم کے اعتبار سے، لیکن دوسری صلاحیتیں ان بچوں کے اندر اتنی عجیب ہوتی ہیں جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے۔ ہم نے دیکھا مدرسے کے اندر، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ لائٹ کے چوک نکال کر وہ بچے خود کرنٹ کیسے پاس کرنا، اسے کیسے یہ کرنا تیار کرتے ہیں۔ انہوں نے اپنا لائٹ بنایا، اپنا بلب جلایا، مختلف ایسے انہوں نے الیکٹرک کے کام کیے، تو ایسی چیزیں وہ جانتے ہیں بچے، بس ان کو ایک رہبری کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو انشاءاللہ امید ہے اس اسکیم کے ذریعے سے، اس پروجیکٹ کے ذریعے سے ہماری امت کے نوجوان بچے اور بچیوں کو کافی فائدہ ہوگا۔ اپنی ملت کے اور اپنے مسلمان گھرانوں کے نوجوان بچے اور بچیوں سے کھلی گزارش کرنا چاہوں گا، یہ آپ سیکھیں اس نیت سے کہ اپنے ماں باپ کی اور اپنے گھر کے بزرگوں کی خدمت کریں گے۔ جہاں ہماری سب سے پہلے ضرورت ہے اس ضرورت کو ہم پورا کریں گے۔ آج اولاد اور نوجوان بچے ماں باپ کی خدمت سے بالکل دور ہو رہے ہیں، ان کو اسے سیکھنا چاہیے۔ گھر کے بزرگ افراد جو روزانہ کی دوا کے ضرورت مند ہوتے ہیں، ان کو انسولین دینا پڑتا ہے، ان کو فلاں دینا پڑتا ہے، ان کو فلاں دینا پڑتا ہے، روزانہ کی ان کی ضرورتیں ہوتی ہیں۔ اپنے دادا دادی، اپنے نانا نانی، اپنے گھر کے بزرگ افراد کی ہم خدمت کر سکیں گے اس کے ذریعے سے، اور انشاءاللہ ہماری خدمت کا میدان اور اس کا دائرہ بڑھتا رہے گا۔ اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں دنیاوی فائدہ بھی پہنچائیں گے اور آخرت کا اجر و ثواب بھی عطا فرمائیں گے۔ میں آج کے اس افتتاحی پروگرام اور ہمارے اس امت فاؤنڈیشن کے تحت میں بننے والے اس ویب سائٹ کے افتتاح پر آپ سب کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، خصوصاً ہمارے عالی جناب فاضل چاند صاحب اس سلسلے میں بہت کوشاں رہتے ہیں۔ اللہ آپ کی فکروں کو اور کوششوں کو کامیاب فرمائے، اور ہم سب مل کر امت کے فائدے کے لیے کام کریں گے تو ہمارا امت فاؤنڈیشن
इंशाल्लाह आज एक पौधा है, कल एक तनावर और समर आवर दरख्त बनेगा। अल्लाह ताला इससे खूब बेहतर से बेहतर मिल्लत के उम्मत के काम ले। आप सब हजरात की कोशिशों का अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह का शुक्र है, शहर मैसूर में इस किस्म का यह शायद मेरे इल्म में पहला प्रोग्राम है कि हम अपने नौजवान लड़के और लड़कियों को उनकी सलाहियतों को आगे बढ़ाने के लिए एक कोशिश है, एक कदम है। हम सब दुआ भी करें और कोशिश भी करें कि अल्लाह इस तहरीक को और इस कोशिश को आगे बढ़ाए, इसमें बरकत भी दे, उसमें और तरक्यात से अल्लाह ताला नवाजे। खिदमत खल्क का एक बड़ा मैदान है ये हमारे लिए भी, और इसमें नौजवान जो जुड़ेंगे लड़के लड़कियां उनके लिए भी एक अच्छा मौका है कि जैसे बताई गई बात कि घर की खिदमत भी और उम्मत की और इंसानियत की खिदमत भी, इसमें हम सबको पेश रहना चाहिए। हदीस पाक में है, अल्लाह ताला फरमाते हैं वल्लाहु फ़ी औनिल अब्दि मा काना अल अब्दु फ़ी औनि अख़ी। अल्लाह ताला अपने बंदे की मदद करता रहता है जब तक बंदा अपने भाई की मदद करता रहता है। तो एक दूसरे की खिदमत में ताउन करना, मदद करना हम सबकी ये इंसानी और इज्तिमाई ज़िम्मेदारी है। नेकी के और तक़वे के कामों में एक दूसरे की मदद करना चाहिए। अल्लाह ताला हमारी इस कोशिश को कबूल फरमाए और हमें भी इस्तिक़ामत नसीब फरमाए, और ख़ुसूसन हम सब को इखलास की दौलत से अल्लाह ताला मालामाल फरमाए, क्योंकि अल्लाह ताला उसी अमल को पसंद करते हैं जो खालिस उसके लिए किया जाएगा, अल्लाह के लिए। रियाकारी से और शोहरत से और इस किस्म के नापाक जज्बों से खुदा ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। मैं इसी मुख्तसर पैगाम के साथ आप हज़रात को मुबारकबाद भी देता हूँ, और मैं आपका मशकूर और ममनून भी हूँ कि इस मौके पर मुझ नाचीज़ को भी आप हज़रात ने याद किया। जज़ाकुमुल्लाह खैर, बारकल्लाहु फ़ीकुम। साथियों से दरख्वास्त करता हूँ असमत भैया सरार भाई से कि हमारे नौमुंतखब सदर साहब जो हैं हज़रत मौलाना मुफ्ती सलमान साहब की खिदमत में भी शाल पोशी की जाए, और इसी तरह हमारे नायब सदर हज़रत मौलाना सैयद शहाबुद्दीन साहब की खिदमत में भी शाल पोशी की जाए, और साथ ही हमारे एडवाइजरी मेंबर भी यहाँ पर मुमताज़ साहब भी तशरीफ़ रखते हैं, आपकी खिदमत में भी जो है शाल पोशी की जाए। जज़ाकल्लाहु खैर। इधर भी नाइफान इधर हो गया।